दुनिया के काम ना किसी के खत्म हुए ना क़यामत तक खत्म होंगे। हर बंदा मसरूफ है, हर बंदे को काम है। अलबत्ता बंदा समझे तो मस्जिद में आना भी एक काम है ना। बात तो ये ना कि किसी को हम कहते हैं कि यार मस्जिद नहीं आना है, यार कम बड़ा मसरूफ, तो भाई मस्जिद में आना भी तो एक काम है ना। ये काम भी हम नहीं करना, मुर्दों ने नहीं करना। जो मर गया उसको अब मस्जिद में आने की कोई तौफीक नहीं है। हमें अल्लाह पाक ने ये तौफीक दी है, ये करम किया है कि हम मस्जिद में आ रहे हैं। जब हम मर जाएंगे तो फिर हम मस्जिद में नहीं आ सकेंगे। हमारी रूह जहां भी रहेगी अल्लाह ताला के इल्म में है, हमारे इल्म में नहीं है। अलबत्ता मस्जिदों से मोहब्बत करने वालों की रूहें भी मस्जिदों में रहा करती है। उनकी रूहों को भी ये तौफीक मिलती कि वो मस्जिदुल हराम में रहें, मस्जिद नबवी में रहें, मैदान अरफात में रहें या जहां भी रहें। रूह कैद नहीं की जाती, ये ज़हन में रहे। रूह कैद नहीं की जाती, काफर की रूह कैद की जाती है। रूह जब बदन से निकल गई तो मुसलमान की रूह आजाद है, उसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं। ये सारी पाबंदियां दुनिया में है। मर के बंदा चला गया तो अब उसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, ना उसने नमाज की पाबंदी है, ना रोजे की पाबंदी। मर गया तो अब सारी पाबंदियां खत्म। तो मुसलमान की जो रूह है वो आजाद है, उस पर कोई पाबंदी नहीं है। हां, उसके दर्जे के मुताबिक उस रूह की पहुंच है। अगर उसका दर्जा बुलंद है तो वो रूह जमीन से परवाज करती है और अर्श तक चली जाती है, ये याद रखें। और अगर उसकी रूह जो है उसके दर्जे कम है तो वो नीचे तक उसका वो सिलसिला रहता है, जन्नतुल फिरदौस तक रहता है। हर एक का दर्जा है। फिर कुछ रूहें हजर अस्वद के पास होती हैं जहां आप इस्तिलाम करते हैं। कुछ मुसलमानों की रूहें वहां पर मुल्तजम पे मौजूद रहती हैं। कुछ की रूहें जमजम के कुएं के पास होती हैं और कुछ की रूहें मैदान अरफात में होती हैं। और मजे की बात है, जो हज के दौरान फौत हुआ तो उसकी शक्ल में अल्लाह पाक कयामत तक एक फरिश्ता भेजता है जो हर साल मैदान अरफात में हाजिरी देता है। हर साल वो मैदान अरफात में कयामत तक हाजिरी देता रहेगा। जो हज के दिनों में, हज के एहराम में फौत हुआ, यानी 8, 9 को जो 10 तक 3 दिन बंदा एहराम में रहता है, तो उस एहराम में जो मर गया तो अब कयामत तक हज का सवाब, और अल्लाह चाहे तो उसकी शक्ल में फरिश्ता आएगा, हज करके चला जाएगा, फिर आएगा, फिर करके चला जाएगा, और वो रूहें भी वहीं मौजूद होती हैं। हां, अलबत्ता एक बड़ा अहम मसला यहां पर यह बात शुरू हुई तो बता दूं, कोई भी रूह दोबारा किसी बदन में नहीं आ सकती। ये मुसलमानों का अकीदा है। जैसे कहते हैं ना, सवारी आ गई, इस पे बाबा फरीद की सवारी। सवारी का मतलब है बाबा फरीद की रूह इसमें आ गई, गौस पाक की रूह आ गई, ख्वाजा अजमेर की रूह आ गई। लोगों ने ये ढकोसले बनाए हुए हैं। वो किसी वलीउल्लाह की या किसी आम मोमिन की भी रूह नहीं होती। वो जिन होता है जो उसके अंदर आता है, उसके दिमाग को काबू करता है और झूठ कहलवाता है कि मैं बाबा फरीद हूं, पूछो की पूछना जे। तो वो फिर लोग, बिलखुसूस औरतें सामने बैठ जाती हैं, वो उनसे सवाल करती हैं कि मेरे पुत्र दी नौकरी लगेगी नहीं लगेगी, मेरी धी दा इधर रिश्ता होएगा नहीं होएगा। वो इस तरीके के सवाल पूछते हैं और वो जिन ये तमाशा देख के खुश होते हैं कि देखो असी अकलमंद इंसान नु बेवकूफ बना देता। वो खुश होंगे। तो मकसद हम इंसान है, अशरफुल मखलूकात हैं, और कैसी बेहुदा हरकतें लोग करते हैं। एंदे जी बाबा फरीद दी सवारी आ गई। बाबा साहब अल्लाह के वली हैं, नेक बंदे हैं, उनकी रूह आलम अरवाह में नेक जगह पर, अच्छी जगह पर है। तो उसने ये तमाशा थोड़ी लगाना। रूह जिस्म से निकल गई तो अब दोबारा बदन में वापस आएगी, अपने ही बदन में,
جب اللہ تعالیٰ قیامت قائم فرمائے گا. اس سے پہلے یہ روح جو ہے واپس بدن میں آتی ہے. صرف یہ جو درجہ مقام حاصل ہے یہ میرے تیرے نبی حضرت محمد الرسول اللہ کو حاصل ہے, اس کے علاوہ کسی کو یہ چیز حاصل نہیں ہے. تو ان چیزوں کا ہمیں علم ہونا چاہیے, ورنہ ایسے ہی ہم لوگوں کے ہاتھوں بکتے رہیں گے, ہمارے عقیدے بکتے رہیں گے, ہمارے جذبات بکتے رہیں گے کہ نہیں جی ہے عورت بڑی بھاگے بھری ہے, اندے تے سواری آندھی, انہوں چھیڑنا نہیں, انہوں پوچھنا نہیں, معاذ اللہ سما معاذ اللہ. اور یاد رکھیں جتنا نظام ہے یہ اللہ کا ہے تقدیر, اس کو نہ میں بدل سکتا ہوں نہ آپ بدل سکتے ہیں. ہاں البتہ تقدیر کے کچھ فیصلے ہیں وہ صرف لکھا ہوا ہے تقدیر میں کہ اس کے لیے اس کی ماں باپ یا فلان ایک بندہ دعا کرے گا تو ہم بدل دیں گے. تو پھر جب وہ دعا کرتا ہے تو اللہ اس کو بدل دیتا ہے, کیونکہ وہ شرط پہ موقوف ہوتا ہے کہ یہ دعا کرے گا تو ہم اس کا یہ مسئلہ بدل دیں گے. تو جب وہ دعا کرتا ہے تو بدل دیا جاتا ہے. اس لیے کہا جاتا ہے لوگوں سے دعا لیا کرو, پتہ نہیں کس کی دعا لگ جائے. اللہ کے اوپر کسی کا روب دبدبا, اللہ کے اوپر کسی کا اختیار, اللہ مجبور نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین سے یہ بندہ کروا لے گا. بھائی کوئی بھی اللہ کو مجبور نہیں کر سکتا. جس نے بھی جو بھی کرنا ہے منت ترلا کرنی ہے. سمجھ میں آئی بات؟ ہاں البتہ اللہ کے جو نبی ہیں بالخصوص حضرت محمد الرسول اللہ, کیونکہ مقام محبوبیت پر فیض ہیں, تو محبوب جو ہوتا ہے تو اس کی ادا بھی پھر محب کو پسند ہوتی ہے. تو سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کا معاملہ اور ہے کہ انہوں نے تو کسی نے کہا کہ جنت چاہیے تو حضور پاک نے وہیں بیٹھے بیٹھے اس کو جنت الاٹ کر دی. ایک عورت تھی نا, اس کے اوپر مرگی کا دورہ پڑتا تھا اور اس کا ستر کھل جاتا تھا. عرض کی حضور یہ بہت مہلک مرض ہے اور مجھے پتہ نہیں چلتا اور ستر میرا کھل جاتا ہے. تو نبی پاک نے کہا بیماری کے اوپر صبر کر اور جنت لے لے یا پھر بیماری سے شفا لے لے, تو جو کہے گی میں تجھے عطا کر دوں گا. اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو تجھے بیماری ہے صبر کر لے اور جنت تیری. اور صبر نہیں ہوتا, شفا چاہیے تو پھر شفا لے لے. عورت تھی, سمجھدار تھی, صحابیہ تھی, انہوں نے کہا کہ حضور مجھے جنت عطا کر دیں اور ساتھ یہ دعا کر دیں مجھ پہ مرگی کا دورہ پڑے تو میرا ستر نہ کھلے. تو حضور پاک نے کہا جنت بھی تجھے عطا کی اور اب جب بھی اس آزمائش میں آئے گی تو تیرا ستر کبھی بھی نہیں کھلے گا. حضور نے دونوں باتیں اس کو وہیں بیٹھے بیٹھے اللہ کے کرم سے عطا فرما دی. تو یہ چیزیں. تو آج ہم نے میرے دوستو حضرت صالح کا ذکر کرنا ہے, ان کی قوم کا ذکر کرنا ہے. بڑی اس میں باتیں ہیں, باریک نکتے ہیں, غور و فکر ہے ہمارے لیے. حضرت پاک نے ان کو نبوت عطا کی اور انہوں نے لوگوں میں تبلیغ فرمائی. قرآن میں سورہ ہود اور مختلف سورہ شمس اور دیگر صورتوں میں اس کو بڑی تفصیل سے ذکر فرمایا ہے. تو حضرت صالح جو تھے ان کی عمر تھی 280 سال. اندازہ لگا, میں تو حیران ہوتا ہوں, کسی کی عمر 464 سال ہے, حضرت ہود کی عمر 464 سال تھی, حضرت صالح کی عمر 280 سال, حضرت نوح کی عمر 1000 سال سے بھی زیادہ. کتنی کتنی عمریں پائیں اور دنیا چھوڑ کے چلے گئے, اور ہم لوگ 60-70 سال کے چکر میں رولے رپے پا کے بیٹھے ہیں. یہ عجیب بات نہیں ہے؟ اور پریشان ہم اتنے ہیں کہ جیسے ہم نے 1400 سال رہنا ہے. پریشان اتنے ہو جاتے ہیں. بڑولا آٹے نال بھرا پڑا ہے, گندم 100 من پئی ہوئی ہے, جیب 10,000 روپیہ بھی ہے, 10 کلے بھوئیں بھی ہے, پتر بھی نوکری کر رہے ہیں, تے بابے تو پوچھو تو مردہ پیا. پوچھو نہیں پوری نہیں پہندی جی, کی کریے جی, پوری نہیں پہندی, پوری نہیں پہندی. کو مسیت آستے دے دو جی, ہے جی 1000 روپیہ لے لو, وہ جی تو آڈا تے ایڈا کام کم تے نہیں جی پوری نہیں پہندی, کی کریے. تو مڑ اللہ آندہ ہے ہن سن لے تیری پوری پینی کو نہیں, ایک گل پکی جے. پھر اللہ آندہ ٹھیک ہے تیری نہیں پوری پہندی, 10 کلے بھوئیں دیتی, 5 تیریاں دکانہ ہیں, پتر تیرے کمائی کر دے پین, انہا تیرے کول پیسہ ہے, اگر تیری آج بھی پوری نہیں پئی, ٹھیلے آلے تو چنگا ہے, جتی کو گاڑ کے بھی تو گزارا کر رہی ہے, روزانہ جاندہ ہے 1000 روپیہ دھیاڑی لے آندہ ہے,
ड्राइवरी कोई करता है, कोई दिहाड़ी करता है, कोई नौकरी करता है, उसे नहीं देख रहा बंदा और कह रहा मेरी पूरी नहीं पड़ रही, मुझे बताओ फिर अल्लाह आंदा ही होना है ना भी तू 10 किले दे भी राजी नहीं, तेरे बैंक च भी पैसे सूद लगा जा रही है, उन्होंने सूद खादी जा रही है और औलादा भी कमाई जा रही हैं और फिर भी जनाब खा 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 के बुढ़ा बंदा हो गया तो आंदा पूरी नहीं पैंदी। हुण दसो भी उस बंदे का कोई इलाज है? कोई इलाज नहीं होता। इलाज फिर अगा फरिश्ते ही करनगे। सबर करो और साथ शुक्र भी करो। समझ आ गई? और खुले हाथ रखो। अल्लाह सखी है और सखी को पसंद करता है। अल्लाह सखी है और सखी को पसंद करता है। 1,24,000 पैगंबर कमोबेश दुनिया ते आए, उन्हां विचों एक नबी भी बखील नहीं। नबी पाक दे सहाबा फिर 1,24,000 कमोबेश हजूर दे सहाबा, उन्हां विचों एक भी बखील नहीं। नबी पाक दी औलाद, फिर औलाद दियां आगा गल्लां सुनो हैं तो बीबी फातिमा दे दरवाजे ते हजरत सलमान फारसी आए कि मेहमान आया है तो बीबी साहबा रोटी पकानी है तो किसी दे घर च आटा कोनी, तो हजरत सैयदा कायनात ने अपनी चादरे ततहीर अता फरमाए कि जा इनू किधरे रहन रख दे, उथू गंदुम या जौ लिया, मैं आटा बनावांगी, जेड़ा भी मेहमान मस्जिद नबवी च बाबा जान को लाया है तो उन्हें रोटी तुसी पेश कर देना। ए बीबी फातिमा नू सलाम भी करने हैं तो मोड़ा ने पूरी नहीं पैंदी है। मनना इमाम हुसैन नू तो आंदे जी पूरी नहीं पैंदी। मनना हजरत अली पाक नू नारे अली दे लावने और कहते हैं पूरी नहीं पैंदी। जेबां भरियां हुई हैं, पैसे हैं जेबां हैं, पूरी किसी की नहीं पड़ रही। हैरत की बात है, पूरी पड़ेगी कब? ये तब पूरी पड़ेगी जदों दोवें अंगूठे बेली बन्नणगे ते मोड़ आक्सें ढेड च लिया के उत्ते वड़ पा के बन्नो, उदों ढेड ते एक बंद लगेगा, 2 अंगूठे इंज करके बन्नणगे और हाथ विच पा देणगे, जेड़े हाथ ऐ घुटीजे रहे मुड़ सीधे हो जाएंगे। इन्हां नूं सीधा करो और इन्हां नूं एक बंद पा के बन्नो। सारी जिंदगी इहदी पूरी नहीं पई, इन्हां नूं कबर ही दसांगे पूरी किवें पैंदी है। सखी हो जाओ, खुले हाथ कर लो। खुदा की कसम, सखी का दिल भी कुशादा, हाथ भी कुशादे, मुकद्दर भी कुशादा, और वो कब्र में जाएगा तो उसकी कब्र भी कुशादा। ये बात मैं यार कल ना मौजू हजरत साले अलैहिस्सलाम, कल मैं एक खबर देखी तो यकीन जाने में हैरान रह गया। एक बंदे ने ना कब्रिस्तान की फोटो लगाई हुई, हो सकता वाकया सच्चा हो, जिस तरह उसकी तस्वीर थी, बाकी अल्लाह बेहतर जानता है। फोटो लगा है, मुर्दा दफन करके लोग तदफीन कर रहे हैं, कब्र बना रहे हैं। पीछे रात का टाइम है, पीछे एक औरत कह रही है, या अल्लाह ये मेरा भरा है और 30 साल इन्हें मैनू अदालतां दे धक्के खुआए और मेरी विरासत इन्हें नहीं दी थी, हुण एक कब्र चाहिए, तू जान ते बंदा जाने दे, तू हिसाब लै। दी दैन ने कब्र ते खलो के उन्हें आवाज दी थी और ये हो रही है। मेरे बेलियो, ये माल ना किसे मौलवी नू कम आया, ना किसे पीर नू कम आया, ना किसे वडेरे नू कम आया, ना MNA MPA, ना SHO साहब, ना थानेदार साहब, ना मुहर्रर साहब, जिन्ना ने रिश्वतां ले ले के पर्चे कट्टे, जिन्ना ने ब्रीफ केस ले ले के गलत केस भुगताए, वो जज, वो सारे अज कब्रां च लम्मे पैन। अल्लाह जाने ते अल्लाह दा कम जाने। अलबत्ता पैसा किसे नू कम नहीं आया। इस वास्ते इस जिंदगी च सीने को शादा करो, अल्लाह दी मखलूक ते रहम करो, दुनिया भी अच्छी हो जाएगी, कब्र भी अच्छी हो जाएगी, हशर भी अच्छा हो जाएगा। और हजरत साले अलैहिस्सलाम, हजरत साले अलैहिस्सलाम 100 साल बाद हजरत हूद तो बाद आए और पहली तबलीग नबियों की एक ही होती थी, एक अल्लाह, एक अल्लाह, और अल्लाह की तरफ आ जाओ। अल्लाह की वादनीयत का पहला दर्स देते थे, अल्लाह एक है, ये बुत तुम्हें कोई नफा नुकसान नहीं दे सकते, आ जाओ अल्लाह के पास। अच्छा, हजरत साले की जो आदत थी ना, हजरत साले की आदत ये थी कि ये बीमारों की जो है ना इयादत किया करते थे, बीमार पुरसी करते थे, गरीबों की मदद करते थे, जो भी मुश्किल में होता था उसके काम आते थे। जब इन्होंने कहा ये दीन अपना पेश किया
انہوں نے کہا کہ تم جو لگتا یہ ہے کہ تمہارے اوپر جادو کر دیا گیا ہے. وہ کہتے تمہارے اوپر جادو کر دیا ہے, اس لیے تم یہ باولی باتیں کر رہے ہو, جادو کا شکار ہو گئے ہو. تم تو ہماری مدد کرنے والے تھے, اور مدد کے بجائے تم جو ہے وہ کون سی بات کر رہے ہو کہ ہم بت چھوڑ دیں, شرک چھوڑ دیں, اور یہ ساری باتیں چھوڑ دیں. الغرض انہوں نے کوئی بات بھی حضرت صالح علیہ السلام کی نہیں مانی. یہ قوم سمود تھی. سمود ان کے یعنی کہ باپ دادا کا نام تھا سمود, اور ایک اس کا مطلب یہ سمود سمد سے ہے. سمد اس علاقے میں پانی بہت کم تھا, یہ کنویں بناتے تھے, بارش برستی تھی تو اس میں پانی سٹور کرتے تھے. یہ علاقہ یعنی پانی کی قلت کا شکار تھا, اس لیے اس کو قوم سمود کہا جاتا ہے, اور اصحاب ہجر بھی کہا جاتا ہے. پتھریلے علاقے کے یہ لوگ رہنے والے تھے, پہاڑوں میں گھر بناتے تھے, لمبے چوڑے قد والے تھے, بڑی طاقت رکھتے تھے, بڑی قوت رکھتے تھے, اور 9 افراد ان کے سردار تھے. اور وہ اتنے شیطان تھے کہ وہ حضرت صالح کی باتوں کا مذاق اڑاتے تھے, اور قوم کو ان کے قریب نہیں ہونے دیتے تھے کہ یہ بات جو ہے ان کی مان لیں اور ہدایت پا جائیں. تو حضرت صالح علیہ السلام نے بھرپور کوشش کی, اور انہوں نے کہا کہ جو تمہیں خوشحالی ملی ہوئی ہے اور تمہیں صحت ملی ہوئی ہے, مال و دولت تمہارے پاس ہے, تو قرآن بیان کرتا ہے کہ حضرت صالح سمجھاتے تھے یہ عارضی چیزیں ہیں, یہ کام نہیں آئیں گی, اس لیے اللہ کو مان لو, اللہ کی مان لو, اللہ کے پیغام کو سمجھ جاؤ, اللہ رب العالمین جو ہے وہ تمہیں حق کی طرف بلا رہا ہے. تو وہ پھر آگے سے ایک ہی جواب دیتے تھے, ما انت الا بشر مثلنا, کہ تو ساڈے طرح انسان ہے. تو یہ ہر نبی کو ان کی قوم نے کہا ہے, ما انت الا بشر مثلنا. قرآن پڑھ لیں, ہر نبی کو جواب میں یار تو ساڈے ورگا ہے, ساڈے طرح انسان ہے, تو کیسے اتنا بڑا یعنی کہ یہ بن گیا ہے کہ اللہ نے تجھے نبی بنا دیا اور ہمیں سمجھا رہا ہے, ہمارا بڑا بنا پھرتا ہے. تو وہ بار بار یہی کہتے تھے, ما انت الا بشر مثلنا, تو ہماری طرح ہے اور یہ بہت بڑا عہدہ ہے جو تمہیں نہیں مل سکتا. تو یاد رکھیں نبی جو ہوتے ہیں بشر جلد کو کہتے ہیں. جیسے نبی پاک نے کہا نا انما انا بشر مثلکم, نبی پاک نے مکے کے کافروں کو جواب دیا تھا انما انا بشر مثلکم, میں تمہاری طرح بشر ہوں. تو بشر اس جلد کو کہتے ہیں. یہ چمڑی جو ہے نا, ہماری چمڑی, عربی میں اس چمڑی کو بشر کہتے ہیں. یہ خاص قسم سے اللہ نے بنائی ہے, یعنی بھیڑوں کی طرح ہماری چمڑی نہیں ہے, اسی طرح اونٹوں کی طرح ہماری چمڑی نہیں ہے, اس طریقے سے بھینس اور گائے کی طرح ہماری چمڑی نہیں ہے, پرندوں کی طرح, مور وغیرہ کی طرح ہماری چمڑی نہیں ہے. ہماری چمڑی اللہ پاک نے بشر بنائی ہے, اس کے اوپر بال مناسب مقدار میں اگتے ہیں, اس کا جو موٹائی ہے وہ مناسب مقدار میں, اس لیے اس کو بشر کہتے ہیں.